नाम पास्टर विक्टर मैनुअल है और यूनिवर्सल गॉस्पेल असेंबली चर्च से मेरा ताल्लुक है। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ जिसने ये मुमकिन किया कि खुदा उनका कलाम आप तक पहुँचाया जाए, और मैं शाइन स्टार टीवी के जो वर्कर्स हैं और खुदा उनके खादम पास्टर आशिर मंचा का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं खुदा का कलाम आप तक पहुँचाऊँ। तो आज हम खुदावन के कलाम में से बात करेंगे खुदा के फजल और खुदा के इत्मीनान की। और खुदावन ने मेरे दिल में ये बात डाली कि इस ज़मीन पर हमें खुदा के फजल और खुदा के इत्मीनान की बड़ी ज़रूरत है। तो बाइबल मुकद्दस इसके ताल्लुक से हमें बहुत कुछ सिखाती है। अगर हम कलाम को सुनने के बाद उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो शायद बल्कि डेफिनेट हम खुदा का फजल यानी खुदा की मेहरबानी को और खुदा के इत्मीनान को हासिल कर सकते हैं। इस ज़मीन पर हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है उनमें लंबी उम्र और प्रॉस्पेरिटी, खुशहाली, और इसके साथ साथ इत्मीनान या पीस ऑफ माइंड, इन चीज़ों की हमें बड़ी ज़रूरत है। और बाइबल इसके ताल्लुक से हमें क्या सिखाती है? बाइबल मुकद्दस दो अहदनामों पर मुश्तमिल है, पुराना अहदनामा और नया अहदनामा। तो पुराने अहदनामे में और नए अहदनामे में खुदा के फजल और खुदा के इत्मीनान की बड़ी बात की गई है, बड़ी मुनादी की गई है। पौलुस रसूल के गालिबन कोई 13-14 खतूत है, और इसके अलावा पतरस ने भी खुदा के फजल और खुदा के इत्मीनान की बड़ी बात की है। और पौलुस रसूल ने इस बात को हर खत में, जो भी खतूत उसने लिखे हैं, उसने उसके खतों के शुरू में या खत के आखिर में उसने इस बात के लिए कहा कि आपके साथ खुदा का फजल और खुदा का इत्मीनान होता रहे। हम खुदावन के कलाम में से एक हवाला पढ़ेंगे। पतरस रसूल का दूसरा आम खत है, और उसने खूबसूरत बात खुदा उनके कलाम में ये की है, और इस बात की चूंकि हमें बड़ी जरूरत है इसलिए हम इसको पढ़ेंगे। पतरस रसूल का दूसरा आम खत, उसका पहला बाब और उसकी दूसरी आयत। खुदा और हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान के सबब से तुम्हें फजल और इत्मीनान ज्यादा होता रहे। जब तक हम इस जमीन पर हैं, ये एक दुआ है चर्च के लिए, चर्च के लोगों के लिए दुआ है। और उसने ये कहा कि खुदा और हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान के सबब से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। मतलब जब तक आप इस जमीन पर हैं, इन दोनों चीजों की आपको बड़ी जरूरत है। और ये कहां से मिलती हैं? हमें खुदा की तरफ से मिलती हैं। और खुदा की तरफ से कैसे मिलती हैं? जैसे हमें खुदावन की पहचान मिलती है और हमारे ताल्लुकात उसके साथ गहरे होते जाते हैं, और फिर वो अपना इत्मीनान और अपनी मेहरबानी हमारे हृदय में डालता है। तो मैंने कहा कि ये कैसे मिल सकता है? लोग खुदा के कलाम को नहीं पढ़ते, जो पढ़ते हैं उनके ताल्लुक खुदा के साथ गहरे होते जाते हैं, और उन पर खुदा का फजल भी होता जाता है और खुदा का इत्मीनान भी उनको मिलता जाता है। क्योंकि इस इत्मीनान की हर शख्स को इस जमीन पर जरूरत है। जब हम इस खत की जो हेडिंग है उसको पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है पतरस का दूसरा आम खत, हर शख्स के लिए है। और जितने लोग इस जमीन पर रहते हैं उनको खुदा के फजल की यानी खुदा की मेहरबानी की और खुदा के इत्मीनान की बड़ी जरूरत है। फिक्रमंदी, परेशानी, बेचैनी इस दुनिया में बहुत ज्यादा है, और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि फिक्रमंदी से इंसान का दिल जो है वो दब जाता है और अच्छी बात से खुश होता है। फिक्रमंदी दुनिया में है, फिक्रमंदी दुनिया की तरफ से मिलती है, लेकिन इत्मीनान, शादमानी, खुशी
خدا کی طرف سے ملتی ہے، اور یہ امثال کی کتاب اس کے 12ویں باب کی 25ویں آیت میں لکھا ہے، فکر مندی سے انسان کا دل دب جاتا ہے اور اچھی بات سے خوش ہوتا ہے۔ تو اچھی بات کیا ہے؟ گڈ نیوز کیا ہے؟ وہ خدا کا کلام ہے۔ جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں، کلام کی عزت کرتے ہیں، اس کو اپنے دل میں رکھتے ہیں، تو امثال کی کتاب میں ہی اس کے 3 باب کی غالباً 2 آیت میں لکھا ہے کہ اے میرے بیٹے، میری باتوں کو بھول نہ جا۔ My son, don't forget my word۔ اس کو بھول نہ جا، اس کو اپنے دل میں رکھ لے، کیونکہ اس کلام کے سبب سے you will get the prolonged life, prosperity and peace of mind۔ ان چیزوں کی اس دھرتی پر ہمیں بڑی ضرورت ہے، کیونکہ جب ہم فکر مند رہتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، تو اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہمارا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، اور دوسری بات جو ہے ہمارا دل دب جاتا ہے۔ تو دل کے دب جانے سے بعض اوقات انسان کی موت بھی واقع ہو جاتی ہے، اور اس کا اطمینان چھن جاتا ہے۔ تو کس طرح سے ہم اطمینان کو حاصل کر سکتے ہیں؟ پطرس نے دعا بھی دی چرچ کو، عام لوگوں کو، اور پھر ان کو یہ طریقہ بھی بتایا کہ ہم کس طرح سے اطمینان حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمیں خدا کی پہچان کرنے کی ضرورت ہے۔ جو دعا اس نے دی، جو انفارمیشن پطرس نے دی، اس نے کہا خدا اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان کے سبب سے فضل اور اطمینان تمہیں زیادہ ہوتا رہے۔ جیسے جیسے خداوند کی پہچان ہمیں ملتی جائے گی جب تک ہم اس زمین پر ہیں، ویسے ویسے ہمارے اندر خدا کا اطمینان آتا جائے گا، ہم خوشی سے بھرتے جائیں گے، پریشانی ہماری زندگی سے جاتی رہے گی، اور یہ خدا کی طرف سے ہم پر مہربانی ہوگی۔ اس دھرتی پر رہتے ہوئے ہم اپنی زندگی کو 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک جسمانی پہلو، ہماری نیڈز ہیں، اس میں اس کی پہچان کے سبب سے خدا کا فضل اور خدا کی مہربانی ہم پر ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ ہماری زندگی جو 2 حصوں میں ہے، ایک ہماری زندگی کا جسمانی پہلو ہے، ہماری نیڈز ہیں بہت ساری، خدا ان نیڈز کو بھی پورا کرتا ہے، اور اسی طرح دوسرا جو پہلو ہے وہ ہے روحانی پہلو۔ اور اس دھرتی پر رہتے ہوئے ہمیں ان دونوں پہلوؤں پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اس میں دونوں حصوں میں ترقی کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ خداوند کی پہچان کے سبب سے ہمیں چیزیں میسر آتی ہیں۔ اگلی آیت میں لکھا ہے کیونکہ اس کی الہی قدرت نے وہ سب چیزیں جو زندگی اور دینداری سے متعلق ہیں ہمیں اس کی پہچان کے وسیلہ سے عنایت کی ہیں۔ ہماری روحانی زندگی اور ہماری جسمانی زندگی۔ ہماری روحانی زندگی میں ہماری روح کی تازگی کے لیے ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ خدا کا کلام ہم پڑھیں، خدا کے ساتھ اپنے تعلقات قائم رکھیں، اور اسی سبب سے خدا کی پہچان ہمیں ملتی جائے گی۔ جتنا ٹائم اس کے ساتھ سپینڈ کریں گے اور جتنا وقت اس کے ساتھ ہم گزارتے ہیں، اس سبب سے ہمیں خدا کا اطمینان بھی ملتا ہے، اور اس کی پہچان کے سبب سے خدا ہماری جسمانی ضرورتوں کو بھی پورا کرتا ہے، اور پھر خدا ہماری روحانی ضرورتوں کو بھی پورا کرتا ہے۔ تو اس زمین پر ہمیں چونکہ پریشانیاں بہت ہیں، مصیبتیں ہیں، مسئلے مسائل ہیں۔ ایوب کی کتاب میں لکھا ہے کہ مصیبت انسان کے لیے پیدا ہوئی ہے، اور انسان مصیبت کے لیے پیدا ہوا ہے، پر ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ خدا ان مشکلات سے، ان پریشانیوں سے ہمیں چھڑانے اور بچانے کا حل بھی ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح آپ اطمینان کی حالت میں رہ سکتے ہو۔ خدا کے پاس ایک گہرا اطمینان ہے جو وہ ہمیں اس دھرتی پر دینا چاہتا ہے۔ ہماری ضرورتیں، فزیکل لائف کی ضرورتیں بھی اس کے فضل کے سبب سے پوری ہوتی ہیں، اور پھر ہماری جو روحانی ضرورتیں ہیں خدا اپنے کلام کے سبب سے وہ بھی اس دھرتی پر پوری کرتا ہے۔ تو
ज़बूर नवीस एक खूबसूरत बात करता है और वो कहता है कि जब मेरे दिल में फिक्रों की कसरत होती है तो तेरी तसल्ली मेरे दिल को शाद करती है। उसको, ज़बूर नवीस को खुदावन की पहचान थी, उसको इस बात का तजर्बा था कि खुदावन के साथ वक्त स्पेंड करने के सबब से खुदा हमारी फिक्रमंदी ले लेता है, खुदा हमारी परेशानी ले लेता है और खुदा हमें बहाल करता है और खुदा का कलाम हमें तसल्ली देता है और इत्मीनान हमारी जिंदगी में आने लगता है। मैं खुदा उनके कलाम में से पढ़ूंगा, ज़बूर नंबर 94 वर्स 19। कलाम मुकद्दस में लिखा है, जब मेरे दिल में फिक्रों की कसरत होती है तो तेरी तसल्ली मेरे दिल को शाद करती है। शादमानी किस सबब से आती है? खुदावन के कलाम के सबब से। जो खुदा इत्मीनान देता है, जो खुदा तसल्ली देता है, तो इस धरती पर हमें तसल्ली और इत्मीनान की बड़ी जरूरत है। और वो किसकी तरफ से मिलती है? वो खुदा की तरफ से मिलती है, वो खुदा देता है। और इस बात का तजर्बा ज़बूर नवीस ने किया और उसने कहा, जब मेरे दिल में फिक्रों की कसरत होती है तो तेरी तसल्ली मेरे दिल को शाद करती है। इंसानी जिंदगी में जो दो उज़्व हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर 1 वो है दिल और हमारा ज़हन। ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्से हैं। जब हम फिक्रमंद हो जाते हैं, उससे दिल भी बैठ जाता है और इससे हमारा ब्लड प्रेशर भी हो जाता है। इसका ताल्लुक हमारे ब्रेन से और हमारे दिल से है। जरूरी बात है कि हम खुदा के साथ गहरी रिफाकत में रहें, गहरी मोहब्बत में रहें, ताकि खुदा का फजल हम पर हो, खुदा की मेहरबानी हम पर हो और खुदा अपना इत्मीनान हमारे दिलों में डाले और हमारे जहन भी जो हैं वो खुदा के कंट्रोल में रहें, ताकि इससे हमारी उम्र बढ़ जाती है और हम मुश्किलात से, बीमारियों से, दिल की तकलीफ से और ब्लड प्रेशर से भी बचे रह सकते हैं। तो अगर आप खुदा के कलाम का यकीन करते हैं कि जो कुछ बाइबल में लिखा है वो सच्चाई पर मबनी है और खुदा अपने कलाम के पीछे खड़ा हो जाता, हमारी जरूरतों को, रूहानी और जिस्मानी जरूरतों को पूरा करने की वो कुदरत रखता है, तो फिर वो अपने कलाम के पीछे खड़ा होकर हमारी उन जरूरतों को पूरा करता है, वो हम पर फजल करता है और वो अपना इत्मीनान हमारे हिर्दों में डालता है। तो आए मेरे साथ खुदावन के कलाम में से एक हवाला पढ़ेंगे। फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का खत है, उसका गालिबन चौथा बाब है और उसकी हम पढ़ेंगे 6 आयत से। फिलिपी की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का खत है, उसका चौथा बाब और उसकी हम पढ़ेंगे 6 आयत। किसी बात की फिक्र ना करो, एक अश्योरेंस है, कलाम गारंटी देता है इस बात की। किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरखास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। जब हम ऐसा करते हैं, फिक्रमंदी छोड़ते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, बाइबल में एक जगह पर लिखा है कि गिव थैंक्स इन ऑल सर्कमस्टांसेस। जब हम उसमें शुक्रगुजारी करते हैं, मुश्किल में भी, प्रॉब्लम्स में भी, तो खुदा हमारे हृदय में अपना इत्मीनान डालता है। शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए तो एक लफ्ज है आगे, तो। क्या लफ्ज है? तो। यानी पिछली जो अबारत है उस वो कंडीशनल वर्ड है। तो अगर हम इसको पूरा करते हैं, अगर हम बेचैनी को अपनी जिंदगी से दूर करके शुक्रगुजारी करते हैं, बावजूद मुश्किलात हैं, उसके लिए भी हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा इन सर्कमस्टांसेस के लिए भी खुद तेरा शुक्र है। तो जब हम इस तरह करते हैं तो फिर कलाम में लिखा है, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, खुदा का इत्मीनान
जो समझ से बिल्कुल बाहर है। कभी कभी हम बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, हमें पता नहीं ये खुशी जो है ये कहां से आई है हमारे दिल में। पर याद रखिए, खुशी का मंबा खुद खुदावंद है। खुशी, इत्मीनान उसकी तरफ से मिलता है। इसलिए कलाम मुकद्दस में लिखा है, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है। कहां से खुशी आई है हम इस बात को नहीं जानते, लेकिन ये जरूर जानते हैं कि ये भेजने वाला खुदावंद ही है। खुशी, इत्मीनान का सरचश्मा खुदावंद है और वही हमें खुशी बख्शता है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि उसके हुजूर में कामिल शादमानी है और उसके दाहिने हाथ में दायमी खुशी है। और वही इंसानों के लिए भेजता है, जब अपना फजल उन पर करता है तो अपनी शादमानी उनके अंदर भेजता है। और परेशानियां, दुख, मुसीबतें कलाम में लिखा है काफूर हो जाती हैं। अपने लोगों को जो कलाम पढ़ते हैं, कलाम की रहनुमाई लेते हैं और कलाम का यकीन करते हैं। कलाम सुनना फर्क बात है, लेकिन कलाम का यकीन करना फर्क बात है। लोग कलाम सुनते हैं, कलाम पढ़ते भी हैं, कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा भी बना लेते हैं, लेकिन कभी इनिशिएटिव नहीं लेते, स्टेप नहीं लेते कि मैं इस कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाकर इस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी के अयाम बसर करूंगा। और तब खुदा का इत्मीनान उनके हृदयों में आता है। और यहां पर जो लिखा है, तो जब हम खुशी के साथ शुक्रगुजारी करते हैं दुख में भी, तो लिखा है कलाम में, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है। हम सोचते हैं कहां से आई है ये खुशी, लेकिन खुदा भेजता है, क्योंकि वो इत्मीनान का सरचश्मा है। इत्मीनान उसके अंदर से बहता है। लिखा है, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यस्सु में महफूज रखेगा। याद रखिए नाजरीन, इस जमीन पर हमारे जिस्म के दो इंपॉर्टेंट हिस्से हैं, दिल और दिमाग। अगर ये खुदावन के कब्जे में है, खुदावन का कंट्रोल इन पर है, तो खुदा हमारे जहन को भी, जहां पर टेंशन होती है, ये वार एरिया है जहां जंग लगती है, ख्यालात की, सोचों की जंग लगती है, खुदा इसको भी महफूज रखता है। और फिर आगे लिखा है, हमारे दिलों को भी वो महफूज रखेगा। इस जमीन पर ना इंसान का दिल महफूज है और ना उसका ज़हन महफूज है। ज़हन में फिक्रमंदी के सबब से ब्लड प्रेशर हो जाता है, फिक्रमंदी से इंसान का दिल भी दब जाता है। और खुदा हमारी जिंदगी से फिक्रमंदी को दूर करता है, अपना फजल हम पर करके, अपनी मेहरबानी हम पर करके वो हमारे ऊपर रहम करता है, फजल करता है और फिर अपना इत्मीनान हमारे हृदयों में डालता है। खुदावंद यीशु मसीह ने एक खूबसूरत बात कही अपने शागिर्दों से। हर दौर में इंसान की मुश्किल उसकी फिक्रमंदी रही है, उसकी परेशानी रही है, और खुदा फरमाता है कि इंसान को इन चीजों की जरूरत है तो मैं उसको ये चीजें दूंगा। और नबियों की मार्फत, रसूलों की मार्फत उसने कलाम फरमाकर उसने इंसान को इस बात से अवेयर किया कि मैं जो तुम्हारा खुदा हूं, खुशी और इत्मीनान का सरचश्मा हूं, मैं इत्मीनान भी तुम्हें दूंगा और मेहरबानी भी तुम पर करूंगा अगर तुम मेरे साथ वक्त स्पेंड करो, मेरी पहचान करो। तो जब हम खुदावन की पहचान करते हैं, तो पतरस के थ्रू खुदावन ने यह बात कही थी कि मसीह यस्सु और खुदा की पहचान के सबब से तुम्हें खुदा का फजल और खुदा का इत्मीनान हासिल होता रहे। यानी जब तक तुम इस जमीन पर हो, तुम्हें इन चीजों की जरूरत है।
سامعین ناظرین ہم سب کو اس کلام کی ضرورت ہے، اور جب کلام کی ضرورت ہے تو کلام کے پیچھے ہماری جو فزیکلی نیڈز ہیں، اور وہ ہے خدا ہم پر مہربان ہو، یعنی خدا کا فضل ہم پر ہو، اور پھر خدا کا اطمینان ہمیں حاصل ہو۔ اور خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے بات کی کہ یوحنا کی انجیل میں آپ جانتے اس بات کو، میں اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں، اور جس طرح دنیا تمہیں دیتی ہے میں اس طرح نہیں دیتا۔ دنیا کیسے اطمینان تسلی دیتی ہے ہمیں؟ بھائی جی تسلی کریں، بہن جی تسلی کریں، خدا آپ کو تسلی دے، خدا آپ کو اطمینان دے، خدا آپ کی پریشانی دور کر، باوجود اس کے اطمینان ان کی زندگی میں نہیں ہوتا۔ لیکن خدا یسوع مسیح نے یہ بات کہی ہے کہ جس طرح دنیا دیتی ہے میں اس طرح اطمینان نہیں دیتا، جس طرح میں اطمینان دوں گا وہ تمہارے دل کو بھی اور تمہارے ذہن کو بھی محفوظ کر لے گا، تمہیں اطمینان مل جائے گا۔ اس کے اندر کیسا اطمینان تھا خدا یسوع مسیح کے اندر؟ جب فکروں کی کثرت ہمارے اندر ہوتی ہے تو ہمارا دل، ہمارا ذہن اپسیٹ ہو جاتا ہے، کوئی مشکل ہم پر پڑتی ہے، ہم مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں، بے چینی ہماری زندگی میں آ جاتی ہے، اطمینان ہماری زندگی سے چلا جاتا ہے، اور پھر ہم خداوند کو پکارتے ہیں۔ آئے میرے ساتھ خداوند کے کلام میں سے مرکز رسول کی انجیل، مرکز کی انجیل نکالیں گے، اور غالباً اس کا مرکز کی انجیل اس کا 4 باب ہے، اور اس کی 35ویں آیت سے پڑھوں گا۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، اسی دن جب شام ہوئی تو اس نے ان سے کہا آؤ پار چلیں۔ جھیل میں تھے، دوسری طرف جانا تھا، کنارے پر تھے، تو یسوع نے شاگردوں سے کہا آؤ پار چلیں، اور وہ بھیڑ کو چھوڑ کر اسے جس حال میں تھا کشتی پر ساتھ لے چلے، اور اس کے ساتھ اور کشتیاں بھی تھیں۔ تب بڑی آندھی چلی اور لہریں کشتی پر یہاں تک آئیں کہ کشتی پانی سے بھری جاتی تھی، اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا۔ پس انہوں نے اسے جگا کر کہا، اے استاد، کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں؟ جھیل میں کیا ہے؟ طوفان ہے، آندھی ہے، اور کشتی ڈوبنے کو ہے، اور خدا یسوع مسیح کشتی میں پیچھے کی طرف سو رہے تھے۔ آپ مجھے بتائیے، ایسی مشکل سچویشن میں آندھی ہو، طوفان ہو، کوئی شخص سو نہیں سکتا، اور شاگرد سو بھی نہیں رہتے، وہ پریشان تھے، اور اپنی پریشانی وہ خدا یسوع مسیح پر اسے جگا کر ظاہر کر رہے تھے، اور اسے کیا کہہ رہے تھے؟ اے استاد، تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ And he was sleeping۔ کیوں سو رہا تھا وہ؟ اس کے اندر اطمینان ہے، اطمینان کی حالت میں ہے وہ، اور اس کا مظاہرہ اس نے کیا کہ اس نے کہا تھا، پہلے شاگردوں سے کہا کہ میں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں۔ تو جب وہ اٹھا اور وہ اپسیٹ نہیں ہوا، وہ پریشان نہیں ہوا، اس کے اندر اطمینان تھا، اور اس نے آندھی اور تیز ہوا اور طوفان کو بھی ڈانٹا، اور کلام میں لکھا ہے وہ ساکن ہو گئے۔ اس جھیل میں بھی اطمینان آ گیا۔ خدا نہ صرف زندگیوں میں بلکہ سمندروں کے تلاطم کو بھی ساکن کر دیتا ہے۔ ان کے اندر جو بے چینی ہے، لہروں کے سبب سے جو بے چینی ہے، ان کو بھی وہ دور کرتا ہے۔ اور انسانی زندگی کے اندر بھی تلاطم ہے پریشانیوں کا، پریشانیوں کے سمندر میں ہے انسان، پر خدا قادر مطلق خدا اطمینان ہر چیز کو بخشتا ہے۔
اس نے اطمینان نہ صرف ان شاگردوں کو دیا بلکہ اس نے اس جھیل میں جو تلاطم تھا، طوفانی ہوائیں تھی، ان کو بھی اس نے ساکن کر دیا، تھما دیا۔ یسوع مسیح اطمینان کا سرچشمہ ہے۔ دنیا اس کو نہیں جانتی، پر جب ہم اس کی طرف آتے ہیں، رجوع لاتے ہیں، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، تو ویسے ویسے ہمیں اس کی پہچان ملتی جاتی ہے۔ جیسے جیسے اس کی پہچان ملتی جاتی ہے اور ہمیں احساس ہونے لگتا ہے کہ یہ قادر مطلق ہے، ہر چیز پہ اختیار رکھتا ہے، یہ صاحب اختیار ہے، تو پھر ہم اس کی پیروی کرنے لگتے ہیں۔ جب ہم اس کی پیروی کرنے لگتے ہیں تو پھر یاد رکھیے وہ اپنا فضل اور اپنا اطمینان ہمارے ہردے میں ڈالتا ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں خداوند کے پاس آنے کی ضرورت ہے، اور ہماری نیڈز جو ہیں، بے چینی ہے، پریشانیاں ہیں، اس کے سبب سے دل کی بے چینی، گھبراہٹ اور ذہنی ٹینشن، بلڈ پریشر، یہ ساری چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں، لیکن ان کو دور کرنے کے لیے ہمیں خداوند کی طرف رجوع لانے کی ضرورت ہے۔ آئیں جلدی سے، وقت ہمارے پاس کم ہے، جلدی سے عبرانیوں کے نام خط ہے، اس کو پڑھیں گے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ آؤ، ایک اوپن انویٹیشن ہے، that's for you, for everybody, those who are listening this word. This is a word of God. اس میں لکھا ہے آؤ ہم خداوند کے فضل کے تخت کے سامنے چلیں۔ ہاللیلویہ۔ آؤ ہم خداوند کے فضل کے تخت کے سامنے دلیری سے چلیں، تاکہ ہم پر رحم ہو، تاکہ ہم پر فضل ہو۔ خدا نے رحم کرنے کے لیے اپنا تخت لگایا ہوا ہے، جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرتا ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہمیں سکھ، چین، اطمینان مل جائے، اور خدا یہ مہیا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس نے تخت لگایا ہوا ہے۔ اس لیے کلام مقدس میں عبرانیوں کے نام خط 4 باب 16 آیت میں لکھا ہے آؤ ہم خدا کے فضل کے تخت کے سامنے دلیری سے چلیں، تاکہ ہم پر رحم ہو اور وہ فضل حاصل کریں، وہ مہربانی خدا کی حاصل کریں جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرے۔ اس کلام کے سبب سے خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آئے میں آپ کے ساتھ مل کر چھوٹی سی دعا آپ کے لیے کرنا چاہتا ہوں۔ خداوند پیارے آسمانی باپ، میں نہایت شکر گزار ہوں تیرے کلام کی سچی باتوں کے لیے، اور تو مبارک خدا ہے، اور مبارک وہ لوگ ہیں جو تیرے کلام کا یقین کرتے ہیں۔ یقیناً اے خداوند وہ تجھ سے اے خداوند فضل یعنی مہربانی اور اطمینان حاصل کر سکتے ہیں، اور جو تو مہیا کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ میں تمام ناظرین کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں، سلامتی کی دعا مانگتا ہوں، اور چاہتا ہوں کہ خداوند آپ کا اطمینان اور آپ کا فضل اے خداوند تمام ناظرین پر ہمیشہ ہوتا رہے۔ آمین۔